असर की नमाज के बाद अगरबत्ती पर यह अमल पढ़ के अगरबत्ती को घर में जला दो, दौलत ही दौलत होगी। अभी तक 33 लोग इस अमल से करोड़पति बन चुके हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो वादहु ला शरीक है, वही नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दरूद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मोहतरम दोस्तों, आज एक खास वजीफा आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। मेरे काफ़ी दोस्त अहबाब, काबिल एहतराम मेरी माएँ बहनें बेटियाँ, उन्होंने काफ़ी दफ़ा कहा है कोई ऐसा वजीफा हो कुरानी जिससे हमारे घरों के अंदर रिज़्क़ की कमी जो है वो दूर हो जाए। तो ये एक ऐसा वजीफा है, काफ़ी दोस्तों ने किया है जो इंतहाई गरीब थे, इंतहाई मस्कीन थे। तो जब उन्होंने इस वजीफे को किया, अल्लाह ने उन पर इतना करम किया है कि आज उनके घरों में गुर्बत का जो नामो निशान है वो भी ख़त्म हो गया है। तरीका बड़ा सादा सा है, आपने इसको अच्छे तरीके से समझ लेना है। अगर आपने इस वजीफे को सही नियत के साथ, सच्चे दिल के साथ, यकसोई के साथ, कामिल ईमान और यकीन के साथ कर लिया तो आपके घर के अंदर पैसे की कमी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। क्योंकि अल्लाह पाक ने इस इंसान के लिए ऐसे ऐसे गुर दिए हैं। कुरान इसीलिए रब ने दिया है कि जब आपको किसी वक्त मुश्किल हो, परेशानी हो, दुख हो, तकलीफ हो, तो अपने रब से रुजू करें, अपने अल्लाह से रुजू करें जो आपका खालिक है, आपका मालिक है, जिसने इस कायनात को बनाया है, अपने प्यारे बंदे को बनाया है। अल्लाह ने 18,000 मखलूकात को बनाया है, लेकिन इन सारी मखलूकात में से जितनी भी मखलूकात हैं, इनमें से सबसे आला और अफजल जो मकाम है वो बंदे का है। अल्लाह को अपने बंदे से बड़ी मोहब्बत है, इसीलिए अल्लाह ने कुरान भेजा है कि मेरा बंदा, आपको किसी वक्त किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मेरे साथ राब्ता कर लो, मैं तुम्हारी मुश्किल को दूर कर दूंगा। शैतान जो है वो आपका खुला दुश्मन है, वो आपको इससे दूर रखेगा, आपके जहन में ऐसी बातें लेकर आएगा कि नाउज़ु बिल्लाह, कुरान में क्या है, आपका ईमान खराब करेगा, आपका यकीन खराब करेगा। इस वजह से वो बंदा इस दुनिया में भी ज़लीलो ख्वार होगा, आखिरत में भी ज़लीलो ख्वार होगा। और अल्लाह के कुरान से मोहब्बत जो है वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फरमान से मोहब्बत है। जो बंदा नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के फरमान से मोहब्बत करता है वो कभी भूखा नहीं रहता, उसको कभी मुश्किल नहीं आती, उसको कोई भी परेशानी होती है, उसको कोई भी मुश्किल आती है तो वो अल्लाह से रुजू करता है, अल्लाह के सामने झुकता है, अल्लाह के सामने रोता है। तो मोहतरम दोस्तों, इस वजीफे का तरीकाकार बड़ा सादा सा है। आपने किस तरीके के साथ इस वजीफे को करना है उसका तरीकाकार आप अच्छे तरीके से समझ लें। आपने नमाज असर के बाद इस वजीफे को करना है। एक अदद आपने अगरबत्ती अपने पास रख लेनी है। आप रोजाना भी इस अमल को कर सकते हैं, सिर्फ असर के बाद ही आपने इस अमल को करना है। एक दफ़ा तरीकाकार आप समझ लें, उसके बाद इस अमल को करना शुरू कर दें। देखना कैसे घर में आपके इंशाअल्लाह बरकतें ही बरकतें आएंगी। आपने पाक साफ होकर, बावजू होकर किसी पाक जगह पर बैठ जाना है। कोशिश करनी है कि उस वक्त आपके पास बिल्कुल भी शोर ना हो। आपने सबसे पहले आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ लेनी है और उसके बाद आपने दरूद शरीफ पढ़ लेना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने अपनी आंखें बंद कर लेनी हैं। नमाज असर के बाद आपने ये अमल करना है और इस अमल की मेरे उन तमाम बहन भाइयों को इजाज़त है जो वीडियो को मुकम्मल देखेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और कमेंट सेक्शन में अपना नाम लिख देंगे। हमारा रिप्लाई आपको आए या ना आए, आपको इजाज़त हो जाएगी। अगर आप इस अमल को करना चाहते हैं और वीडियो को आपने मुकम्मल नहीं देखा तो शुरू से लेकर एक दफ़ा वीडियो को मुकम्मल देख लें। इंशाअल्लाह रूहानी तौर पर भी मदद आपके साथ शामिल हो जाएगी और फिर इस अमल की जो बरकतें हैं, जो फजीलतें हैं, वो आप खुद देखेंगे। नमाज असर एक ऐसा एहसास वक्त होता है, इंसान के नामा अमाल के जो फरिश्ते हैं, जो नेकियां लिखते हैं, जो बुराइयां लिखते हैं, वो पहले वाले जो रजिस्टर हैं उनको क्लोज करते हैं, नए फरिश्ते आते हैं, वो चार्ज लेते हैं, पहले छुट्टी पर चले जाते हैं और नए फरिश्तों की ड्यूटी लग जाती है। वो ऐसा वक्त होता है असर का,
اس کی اللہ پاک نے قرآن پاک میں قسم بھی کھائی ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر۔ اللہ پاک قسم اٹھاتے ہیں، مجھے وقت عصر کی قسم ہے کہ انسان نقصان میں ہے۔ یہ ایسا خاص وقت ہے جس میں اللہ پاک نے اسپیشل قسم کھائی ہے۔ اس سے 2 نمازیں پہلے ہیں، 2 نمازیں بعد میں ہیں، یہ درمیانی نماز ہے، اس کی بہت اہمیت ہے۔ یہ وہ وقت ہے جس وقت فرشتے مسجدوں کے اندر، گھروں کے اندر، گلیوں کے اندر اتنی تعداد میں ہوتے ہیں، صرف انسان کو نظر نہیں آتے، باقی تمام مخلوقات ان کو دیکھ رہی ہوتی ہے۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں، یہ وہ وقت ہوتا ہے عصر کا، جب انسان اس وقت اچھا کام کرے تو جو فرشتے پہلے موجود ہوتے ہیں وہ بھی اس کو تحریر کر لیتے ہیں، جو نئے فرشتے آتے ہیں وہ بھی اس عمل کو لکھ لیتے ہیں۔ یہ وقت ایسا ہوتا ہے کہ دونوں فرشتے آ کر لکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ کیسے اس ٹائم کی طاقت ہے، اس کی پاور ہے، اس کی فضیلت ہے۔ کوئی ایسا وقت نہیں ہے جس وقت یہ دونوں فرشتے ایک دفعہ اکٹھے ہی لکھیں۔ یہ صرف عصر کے وقت اکٹھے ہوتے ہیں۔ میرا رب جو ہے وہ عرش والا، وہ اپنے بندے سے بڑی محبت رکھتا ہے، بڑا پیار کرتا ہے، اسی لیے بہانے ڈھونڈتا ہے۔ جب کسی کو بخشنا ہو، کسی بندے کو فائدہ پہنچانا ہو تو وہ پھر اسی صورت میں پہنچایا جاتا ہے کہ بہانے ڈھونڈے جاتے ہیں۔ اس بندے نے یہ کام کیا ہے، اس نے یہ کیا ہے، چھوڑو چلو اس کو دے دو۔ تو میرا رب بندے سے اتنی محبت کرتا ہے، اتنی محبت کرتا ہے، 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ ایک ماں اپنے بچے سے کتنی محبت کرتی ہے۔ رات کو سردیوں میں جب چھوٹا بچہ پیشاب کرتا ہے تو ماں غصے میں نہیں آتی، صبر کرتی ہے، برداشت کرتی ہے۔ بس اس کی زندگی اسی خوشی میں ہے کہ گیلی جگہ پر چلی جائے، بھیگی جگہ پر خود چلی جاتی ہے، گندگی والی جگہ پر خود چلی جاتی ہے، اپنے معصوم بچے کو یا بچی کو خشک جگہ پر لے کر آتی ہے۔ تو اس کام کے پیچھے بھی میرے اللہ کی طاقت ہے۔ میرا اللہ اس ماں کے دل کے اندر اتنی محبت رکھ دیتا ہے کہ وہ اپنا سکون ختم کر دیتی ہے، اپنی خواہش ختم کر دیتی ہے، اپنی خوراک جو لذت ہوتی ہے کھانے والی وہ ختم کر دیتی ہے۔ جب اس کا بیٹا کھاتا ہے، اس کی بیٹی کھاتی ہے، دونوں کھاتے ہیں تو اس کو سکون آتا ہے، وہ سکون سے سوتے ہیں، ماں سکون سے رہتی ہے۔ تو میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میرا اللہ ایک ماں سے 70 گنا زیادہ اپنے بندے سے محبت کرتا ہے۔ سورہ فاتحہ کا یہ عمل ہے، آپ نے وہ اگربتی اپنے پاس رکھ لینی ہے اور اس وقت آپ نے صرف 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ الحمد شریف، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ آپ نے 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لینی ہے اور صرف 3 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ محترم دوستو، سورہ فاتحہ وہ سورہ مبارکہ ہے جو میرے رب کا نور ہے، میرے اللہ کا نور ہے۔ اللہ کی رحمتیں، برکتیں اس کے اندر ہیں۔ جب انسان اس کو پڑھتا ہے تو یہ سورہ فاتحہ اللہ سے جھگڑا کرتی ہے۔ جس بندے نے مجھے پڑھا ہے، میرے اللہ اس کی زندگی کو بدل دے، اس کے دل کی خواہش کو پورا کر دے، اس کے دل کی تمنا کو پورا کر دے۔ وہ اللہ سے اپنی بات منواتی ہے، پھر میرا رب اس بندے کی دل کی خواہش کو پورا فرما دیتا ہے۔ تو نماز عصر کا ایک تو خاص وقت ہوگا، سورہ فاتحہ کا یہ خاص عمل ہوگا۔ یہ 2 چیزیں جب مل جائیں گی تو انسان کی زندگی کے نصیب اور مقدر بدل جاتے ہیں۔ تو آپ نے اچھے طریقے سے اس کو پڑھ لینا ہے، اپنا مقصد اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اس کے بعد دوبارہ پھر درود شریف پڑھ کے آپ نے اس اگربتی کے اوپر پھونک مار دینی ہے، اللہ کے حضور اپنے مقصد کے لیے دعا مانگ لینی ہے، گڑ گڑا کر اپنے اللہ سے مانگ لیں، وہ دینے والی ذات ہے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی بندہ اللہ پاک سے کامل یقین کے ساتھ مانگے اور اللہ اس کو عطا نہ کرے۔ میرا رب تو وہ ہے جو پوری کائنات کا خالق ہے، پوری کائنات کا مالک ہے، پوری کائنات کا رازق ہے۔ پوری کائنات مل کے میرے اللہ کی عبادت کرنی شروع کر دے، میرے اللہ کے نام پہ، میرے اللہ کے جلال میں کوئی فرق نہیں آ سکتا۔ پوری کائنات مل کے بھی میرے اللہ کی عبادت نہ کرے، میرے اللہ کے نام پہ، میرے اللہ کے جلال میں کوئی فرق نہیں آ سکتا۔ وہ ایسی پاک ذات ہے، وہ ایسی اعلیٰ اور عرفہ ذات ہے۔
तो आपने अल्लाह पाक से गिड़गिड़ा कर मांगना शुरू कर देना है। वो देने वाली ज़ात है, वो तो बहाने ढूंढती है। उसके बाद आपने क्या करना है कि उस अगरबत्ती को जला देना है। कोशिश करनी है अपने घर के सब तमाम कमरों में उसका धुआं थोड़ा थोड़ा पहुंचा देना है और उसके बाद किसी एक जगह पे उसको रख के आपने जला देना है। ये रोजाना का आपने अमल करना है। असर की नमाज के बाद इंशाअल्लाह आपका हर आने वाला दिन पहले दिन से बेहतर होता चला जाएगा। आप बेरोजगार हैं, आपको रोजगार मिल जाएगा। आप बे औलाद हैं, आपको औलाद मिल जाएगी। कारोबार में बरकत नहीं है, कारोबार में बरकत आना शुरू हो जाएगी। घरों में बरकत आना शुरू हो जाएगी। नहुसतें खत्म हो जाएंगी। जितने भी हसद हैं, जादू हैं, टोना हैं, उसके असरात अल्लाह के हुक्म से खत्म होना शुरू हो जाएंगे। कोई भी वजीफा नमाज के बगैर मुकम्मल नहीं होता। आपने 5 वक्त की नमाज लाजमी अदा करनी है और कुछ न कुछ अल्लाह की राह में सदका खैरात लाजमी कर दिया करें। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट में लाजमी टाइप करें।